अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज खान साहब अदालत पेश हुए, लेकिन आज उनके हमरा वो लोग नहीं थे, वो कारकुनान नहीं थे जो कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स वाली पेशी पे पिछले हफ्ते उनके साथ जिस तरह का एक मजमा नजर आया था, आज वो नहीं था मौजूद। और ये अच्छी बात है क्योंकि बड़े सारे उनकी तरफ के भी लोग ये कहते हैं कि इनसे तो आपकी जान को इस तरह की चीजों से और इस तरह के हुजूम से ज्यादा खुदा ना खास्ता जो खतरा है वो लाहक हो सकता है। तो आज ये चीजें, ये मनाजिर हमने नहीं देखे। हाँ, लेकिन अलबत्ता खान साहब जो हैं वो कुछ बुलेट प्रूफ शीट्स के दरमियान वो वॉक करते हुए गए और उन्होंने अदालत में अपनी पेशी दी। इसके ऊपर बात करेंगे। और खान साहब ने दोबारा से जो अपना ये इल्जाम है, जो कि उन्होंने कई दफा दोहराया है, आज वो ये कहते हुए नजर आए कि अगर वो इक्तदार में दोबारा वापस आते हैं, हुकूमत में दोबारा वापस आते हैं, तो फिर उस सूरत में वो अपने खिलाफ जो उनके जान लेना चाहते हैं जो लोग, उनके खिलाफ वो मुहासबा करेंगे। तो ये आज खान साहब ने बयान दिया है। लेकिन आज उन्होंने ट्वीट में मजीद इसका और इंकशाफ किया है कि किस तरह से अमली तौर पर जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में उनकी पेशी थी उसके दौरान उनको कत्ल करने का मंसूबा बनाया गया था। नाजरीन अपने स्क्रीन पर वो देख सकते हैं ट्वीट। और उसमें वो कहते हैं, वो मनाजिर जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स के मरकजी दरवाजे से दाखिल होते ही मुझे देखने को मिले, कोई अभाम बाकी नहीं रहा। चाहे कोई रहना चाहिए कि नामालूम अफराद के हमरा इस सारी नफरी की वहां मौजूदगी का मकसद मुझे जेल में डालना नहीं, बल्कि एक फर्जी लड़ाई की आड़ में मुझे रास्ते से हटाना और मेरी मौत को एक हादसा करार देना था। साथ उन्होंने एक वीडियो भी इसके अटैच की है, और वो जो वीडियो है वो भी हम ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ प्रोग्राम प्ले करेंगे कि खान साहब कैसे बता रहे हैं कि कौन सी जो वीडियो थी वो मौजूद थी। ये बल्कि वीडियो आप नाज़रीन देख भी सकते हैं कि जिसमें ये बताया जा रहा है कि इस तमाम जो एक्टिविटी थी, इसका मकसद दरअसल ये था। इसके ऊपर बात करेंगे। जो चौधरी परवेज इलाही के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, जो कि अब हिरासत में हैं, मोहम्मद खान भट्टी, उनकी अब एक और स्टेटमेंट, या स्टेटमेंट नहीं आप उसको फुटेज कह सकते हैं, क्योंकि वो किसी से गुफ्तगू कर रहे हैं और उसके दौरान वो कुछ अदालती फिक्सिंग की बात कर रहे हैं कि जो कि की गई थी। इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे कि क्या हुकूमत जो बार बार इल्जाम लगा रही है कि खान साहब के हक में रिगिंग हो रही है, खान साहब को अभी भी सिस्टम के अंदर से सपोर्ट मिल रहा है, खुल के क्यों नहीं कहती हुकूमत के कहां से सपोर्ट मिल रहा है? हुकूमत आखिर वो कौन सी चीजें हैं जिनके ऊपर सेफ खेल रहे हैं? इसके ऊपर भी बात करेंगे कि अगर उनको लगता है कि वाकईतन कहीं से सपोर्ट मिल रहा है तो खुल के बताएं कि कहां से सपोर्ट मिल रहा है, और क्या कोई फिक्सिंग के अनासर मौजूद हैं, या लीगली स्पीकिंग खान साहब के ऊपर वाकई जो केस बना है वो इतना कमजोर है कि उसकी वजह से फितरी तौर पर और अमली तौर पर उनको काफी सारे केसेस में जमानत वगैरह मिल रही है। तो ये इन दोनों पहलू हैं जिनके ऊपर हम लोग बात करेंगे। जैसे कि ये खान साहब के इतराफ जितने तमाम जो केसेस हैं उनमें उनकी जमानतें वगैरह भी उनको मिल रही हैं, और हुकूमत इसी हवाले से तशवीशनाक भी कुछ तशवीश का इजहार करते हुए भी नजर आती है। तो इन पे भी इंशाल्लाह आज बात रहेगी। और साथ साथ नाजरीन ऑब्वियसली इस बात को भी साथ साथ शामिल गुफ्तगू करेंगे कि इन तमाम अनासिर के होते हुए इलेक्शंस का क्या मुस्तकबिल है, कोई मुस्तकबिल है भी या नहीं है। पंजाब में तो चलें कोई शेड्यूल वगैरह मालूम हुआ, लेकिन वहां खैबर पख्तूनख्वा में तो पीटीआई उल्टा अदालती कार्रवाइयों में और अदालती चाराजोई में जो है वो साथ साथ जा रहे हैं, क्योंकि अभी तक वो कहते हैं ताहाल कोई इलेक्शंस की डेट का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह तरीन अहकामात के बावजूद। तमाम मामलात पे आज बात करते हैं। मेरे साथ बड़ा मोअज़्ज़ज़ जो गेस्ट पैनल है, फौरी तौर पे इनका रुख करती हूँ। जनाब हाफिज हमदुल्ला JUI से हमें यहाँ स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ तशरीफ फरमाए। PDM के भी तर्जुमान हैं, तो तमाम मामलात पे जो हुकूमती पर्सपेक्टिव्स हैं वो हम रेलिवेंटली आपसे जानेंगे। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब, जज़ाकल्लाह आपकी तशरीफ आवरी के लिए। जनाब नवीद हयात नाजरीन, प्रेसिडेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, तमाम मामले पर अपनी लीगल एक्सपर्टीज के साथ हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं और यहाँ स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ फरमाए। आपको भी बहुत वार्म वेलकम सर, एंड थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द शो। नाजरीन जनाब शेख वकास अकरम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं बजरिया स्काइप लिंक। ही हैज जस्ट जॉइंड द पीटीआई में अभी जो हालिया कुछ शमूलियत हुई हैं उनमें शेख वकास अकरम एक बहुत बड़ा नाम है। वेरी वार्म वेलकम टू यू शेख साहब। और जाहिर है इजाजुल हक साहब ने भी कॉन्सिक्वेंटली फिर उनकी भी शमूलियत का अब बाज़ाब्ता ऐलान जो है वो उनकी तरफ से हो गया है। तस्वीर वगैरह चल रही हैं। PMLN जिनके साथ वो पहले थे वो बड़ा तनकीद भी कर रहे हैं कि भाई ये कौन सी इस्टेब्लिशमेंट की मुखालिफ जमात है जहां पर इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुक रखने वाले या ताल्लुक का तसव्वुर रखने वाले तमाम जो लोग हैं वहां जा रहे हैं। वहीं PTI कह रहे हैं कि भाई हम तमाम तर तंगियों के बाद आपकी तरफ शमूलियत तो कोई नहीं हो रही, हमारी तरफ शमूलियत पे शमूलियत हो रही है। तमाम मामलात को आगे बढ़ाते हैं। बात का आगाज मैं आपसे करना चाहूंगी हाफिज साहब। फुटेज जो है वो आपने देखी है, मैं जरा फुटेज भी चाहती हूँ कि दोबारा साथ साथ हम चलाएं। इतना खतरनाक प्लान आप लोगों ने बनाया है हाफिज साहब, आप इमरान खान साहब को
قتل کرنا چاہتے ہیں. باقاعدہ امریکی بھی جو اب یہ فوٹیج بھی ہمارے ناظرین دیکھ سکتے ہیں جو خان صاحب نے ٹویٹ کی ہے, امریکی کانگریس مین اب بتاتے ہیں کہ اس حوالے سے تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مونا بیوی. دیکھیں میرے خیال میں یہ جو عمران خان قتل کا واویلا کرتے ہیں, ڈرامہ رچاتے ہیں کہ مجھے قتل کیا جا رہا ہے, کون ان کو قتل کرتے ہیں, کون ان کے در پہ ہے کہ ان کو قتل کیا جا رہا ہے؟ کیا چین ہے, روس ہے؟ وہ تو ہے نہیں. پہلے تو وہ امریکہ کے خلاف بول رہا تھا کہ امریکہ میرے خلاف ہے, اس وجہ سے خلاف ہے کہ میں نے روس کا دورہ کیا. اب تو چین اور روس کی طرف سے تو کوئی وہ نشاندہی نہیں ہے کہ عمران خان کو قتل کیا جا رہا ہے. جہاں تک امریکہ کی بات تھی, امریکہ کی بات تو یہ ہے آپ کے سامنے کتنے براڈ شرمن امریکی سینیٹر, زلمئی خلیل زاد, گریگ مرے, جارج گیلوے, کرسٹیانا لیمب, یہ سارے وہ لوگ ہیں جو اندر سے بعض اسرائیلی تنظیموں کے ممبرز ہیں, کام کرتے ہیں. بعض وہ لوگ ہیں جیسے کرسٹیانا لیمب جو پاکستان کی سخت مخالف ہے, اور انہوں نے جو فرم ہائر کیا تھا آج سے 6-7 مہینے پہلے, آپ کو یاد ہے, وہ فرم انہوں نے ہائر کیا جو پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کے خلاف ہے, اس فرم کو ہائر کیا. جب یہ سارے ان کے لیے کام کرتے ہیں, آج امریکہ میں یہ مہرے, یہ جو علیہ ہے CIA کے, زلمئی خلیلزاد اس میں سر فہرست ہے, یہ عمران خان کے بچاؤ کے لیے آگے آئے ہیں. تو جس شخص نے امریکہ کو للکارا, اسی شخص کی بچاؤ کے لیے امریکہ پیش ہے, یا ان کے ایجنٹ CIA کے ایجنٹ پیش ہے. تو پھر مروانے والا کون ہے, ان کو مارے گے. تو اس لیے میں کہتا ہوں یہ قتل کا ڈرامہ اس لیے رچا رہا ہے تاکہ آئندہ جو الیکشن آ رہا ہے, اسی نعرے کی بنیاد پر وہ الیکشن میں ہمدردی, لوگوں کی ہمدردی حاصل کرنا چاہتے ہیں. وہ یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی بین الاقوامی قوت مارنا چاہتی ہے, وہ تو آپ کی حکومت پہ, PDM حکومت پہ کہہ رہے ہیں, آپ لوگ مروانا چاہتے ہیں. نہیں, میں بتاتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ میں پیشی میں اس لیے حاضر نہیں ہو سکتا کہ مجھے مارنا چاہتے ہیں, لیکن داتا دربار تک ریلی میں قیادت کرتے ہوئے جا سکتے ہیں, وہاں کوئی خطرہ نہیں ہے ان کے جان کے لیے. مینار پاکستان میں جانے کے لیے وہ تیار ہے, وہاں کوئی خطرہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ان کی سیکیورٹی اپنی ہوتی ہے نا, جیسے آج بھی وہ حصار میں پیش ہوئے نا, تو عدالت میں بھی وہ اپنی سیکورٹی میں آ جائے نا. جب عدالت آپ کو بلاتے ہیں تو پھر یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کو سیکورٹی بھی دے. اگر خدا نخواستہ ان کو کچھ نقصان ہوتا ہے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں آن ریکارڈ کہ ریاست ذمہ دار ہوگی. بالکل نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں وہ جو کہتے ہیں عدالت نے بلایا نا, عدالت یہ بھی کر سکتا ہے کہ عمران خان کو سیکورٹی دے, تو یہ کہہ سکتے ہیں نا. تو لہٰذا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عدالت جاتے ہوئے آپ کی زندگی کو خطرہ ہے, لیکن جب آپ داتا دربار جاتے ہیں, مینار پاکستان جاتے ہیں, آپ کے لیے خطرہ نہیں ہے. لیکن آج جب لاہور ہائی کورٹ آپ گئے یا نہیں گئے, عمران خان آج لاہور ہائی کورٹ گئے, تو کیا وہ کیسے بغیر وہ جو جتوں کے, بغیر بدماشوں کے, بغیر ہجوم کے, جو جوڈیشل کمپلیکس پہ پچھلی دفعہ بھی چڑھائی کی, اس دفعہ بھی چڑھائی کی, بلٹ پروف تو پہلے بھی تھا, جب پہلی دفعہ جوڈیشل کمپلیکس میں آیا بھی بلٹ پروف تھی, اس دفعہ جب آیا وہ تو گاڑی تھی. جی وہ تو اب تو وہ چلتے ہوئے گئے نا. اور ریاست ان کی سیکورٹی کے لیے جب ریاست ان کو بلاتے ہیں, ریاست کا ایک ادارہ جو عدالت ہے وہ ان کو طلب کرتے ہیں, تو کیا وہ مروانے کے لیے طلب کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ عدالت میں پیش ہو جائے, پیش ہونے کے لیے آ جائے, لیکن وہ عدالت میں پیش ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. کہتے, وہ کہتے ہیں آپ لوگ منصوبہ بناتے ہیں. مقصد یہ ہے, عمران خان کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ اصل چیز ریاست سے بالا تر, اصل قوت میں ہوں, ریاست مجھے فالو کرے, جو کچھ میں کہتا ہوں, آئین بھی مجھے فالو کرے, ٹھیک ہے, جج بھی مجھے فالو کرے, قانون بھی مجھے فالو کرے. یعنی اصل اہمیت میرا ہے, میرے مقابلے میں ریاست کی, عدالت کی, آئین کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ایک طرف فورسز پر حملے کرتے ہیں, پولیس پر, رینجرز پر, پیٹرول بموں کے ذریعے, پھر اس سے پولیس کی سیکورٹی چاہتے ہیں. یہ کیا ڈپلیسٹی ہے. میں نوید صاحب آپ کی اجازت سے ذرا سیاسی طور پر معاملہ سمجھ لیں, پھر آپ اس کے لیگل ایسپیکٹس بیان فرمائیے گا. شیخ وقاص اکرم صاحب, آپ بتائیے گا, اس طرح کے لیڈر کو سر آپ نے جوائن کر لیا ہے, اور اعجاز الحق صاحب ہیز آلسو فالوڈ, اس کے اوپر کچھ روشنی ضرور ڈالیے. اور ساتھ ساتھ یہ جو خان صاحب آج جو ایک حصار میں ہم نے دیکھا کہ پیش ہوئے, تو جب وہ کہتے ہیں, یہ اس بات کا جواب فرمائیے گا, حافظ صاحب نے کہا کہ ریلیز میں ان کی جان کو خطرہ نہیں, اور دوسرا یہ کہ وہ خود بھی تو کہتے ہیں کہ زندگی موت جو کہ حقیقت ہے, ہم سب بطور مسلمان اس بات کے اوپر پختہ ایمان رکھتے ہیں کہ یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے,
تو اس طرح کی چیزیں آپ اس چیز کو کیسے رسپونڈ کریں گے کہ جو گورنمنٹ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی آپ دیکھ لیں جب نواز شریف کوئی پیش ہوتے تھے عدالت میں تب تو ان کے دل میں ایسا کوئی خطرہ نہیں ہوتا تھا, وہ تو کھلم کھلا جا کے عدالت کا سامنا کرتے ہیں, اپنی پیشیاں بھگتتے ہیں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے جو آپ نے میرا اور اعجاز الحق صاحب کا بتایا, میں یہ سمجھتا ہوں, میں نے تو خیر پچھلا الیکشن انڈیپینڈنٹلی کنٹیسٹ کیا جی درست. اور کئی سال سے انڈیپینڈنٹ اپنی پالیٹکس کرتا رہا, اور اب میں نے یہی سمجھا کہ پاکستان کا مستقبل انہی دوستوں سے وابستہ ہے, اور جو آزادی ہم چاہتے ہیں کا ماحول ہم دیکھ چکے ہیں, اور جن دوستوں کے ساتھ ماضی میں ہم رہے ہیں وہ ہم سے زیادہ اچھا کمپیریزن کوئی نہیں کر سکتا, اور ہم سے زیادہ اندر یا باہر کی باتیں جانتا بھی کوئی نہیں. اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے جو فیصلہ کیا وہ بہترین فیصلہ. اعجاز الحق صاحب اپنا آپ کو خود بتا دیں گے, وہ آلریڈی ان کے ساتھ تھے, پھر وہ الائنس دوبارہ جو ہے وہ ان کا طے ہو گیا. یہ بھی ایک اچھی بات ہے, وہ ان کے الیکشن لڑیں گے. میرے بھائی ہیں اور بہت احترام ہے حافظ عبداللہ صاحب کا, انہوں نے بھی کہا کہ وہ جو بدماش کا لفظ نے استعمال کیا جو خان صاحب کے ساتھ ریلیوں میں ہائی کورٹ آئے تھے, میں صرف بڑے احترام سے ان کی تصدیق کرتا جاؤں کہ وہ بدماش نہیں بلکہ پاکستان کی سب سے بڑی اپوزیشن کی پولیٹیکل پارٹی کے ورکرز تھے جو اپنے قائد کی محبت میں اس کے ساتھ آئے, کیونکہ ان کے قائد پہ ایک ریلی کے دوران قاتلانہ حملہ ہوا جس میں ان کو گولیاں لگی اور ان کی جان خطرے میں ہے, اور بہت سی آپ کی اپنی ایجنسیز جو ہیں وہ اس کے الرٹس ایشو کر چکی ہیں جس میں ان کی جان کو خطرہ ہے. اب وہ ایجنسیز, وہ ادارے حکومت کے ساتھ کسی نہ کسی حوالے سے تعلق رکھتے ہیں, تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو بدماش کہنا مناسب نہ لیکن ہوگا. سر وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ وہی لوگ ہیں, اس لیے بدماش کہہ رہے ہیں کیونکہ حکومت کا یہ الزام ہے کہ یہ لوگ پیٹرول بم پھینکتے ہیں, پولیس پر ڈائریکٹ فائر کرتے ہیں, بڑے سنگین قسم کے الزامات ہیں, گاڑیاں جلائیں, اور یہ سارے بڑی لمبی فہرست ہے. بات یہ ہے کہ گولیاں ڈائریکٹ چلانے کا سین تو میں نے نہ کہیں دیکھا, نہ کسی کو ڈائریکٹ کو ایسی گولی لگی ہے. پولیٹیکل پارٹیز, خصوصاً ایسی پولیٹیکل پارٹی جس کی فالوئنگ بالکل ینگ ہے, جس کے ڈائی ہارڈ سپورٹرز اپنے لیڈر سے محبت کرتے ہیں, پھر جب وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ میں پیش ہو جاؤں گا 18 کو اور آپ پھر 14 کو اس کے گھر گھس جاتے ہیں اور پہلے قاتلانہ حملہ ہے اور اس حملے میں بھی آپ کے اوپر الزام آتا ہے, تو پھر میرے خیال میں کہ ان فالوورز کو اس قسم کا جو ان کا بیہیویئر ہے وہ نیچرل ہے, اور ورکر کنٹرول میں نہیں رہتا پارٹی کے. اپنے ذہن میں رکھیے گا ایک بات جو مجھے بار بار سننے کو ملتی ہے, وہ دیکھیں جی نواز شریف صاحب کو جب پکڑا انہوں نے, اور جب زرداری صاحب کو پکڑنے گئے تو فلانے کو پکڑنے گئے تو کسی نے کچھ نہیں کہا. میں ان پارٹیوں میں رہا ہوں, میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی جیسی جو پارٹیاں ہیں جن میں ہمارے بہت سے دوست بیٹھے ہیں, جب ان پہ اوکھا ویلا آتا ہے تو اپنے گھر میں ایم این اے بھی نال نہیں کھڑے ہوندے, دوڑ جاتے ہیں, لیڈر اکیلے رہ جاتے ہیں, چھوٹا ورکر تو بہت دور کی آپ بات کیا ہے. شیخ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ ہجوم نہیں آتا تھا, یا جو آپ کہتے ہیں کہ یہ لوگ تو اکیلے جا کر پیشی بھگتتے تھے, تو یہ وہ تو کہتے ہیں ہم قانون کی پاسداری کرتے تھے, ہم عدالت کو پریشرائز نہیں کرنا چاہتے تھے. آپ تو الٹی آپ بات فرما رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس لیے تھا کیونکہ لوگ ہی نہیں تھے ان کے پاس. میری بات سنیں, جب یہ حکومت میں ہوتے ہاں, اور حکومت میں وزیر اعظم کو بلایا جاتا ہے سپریم کورٹ پیشی کے لیے, یاد ہے آپ کو, تو سپریم کورٹ پہ ہزاروں بندے چڑھ جاتے ہیں, مگر جب اقتدار چاہتے نال ٹرن تیار ہی کوئی نہیں ہوتا جب اپوزیشن میں جاتے ہیں. اقتدار میں احترام نہیں ہے, اچھا احترام آ جاتا ہے. ایک بات. دوسری بات جو ہے وہ جس کا ہم نے بڑا ذکر کیا, انہوں نے کہا جی کہ یہ داتا دربار جانے کے لیے تو سیف محسوس کرتے ہیں اور وہاں جا دیکھیں. وہ کل بھی اپنی پرائیویٹ سیکورٹی کے ساتھ وہاں پہ گئے. حافظ صاحد میرے بھائی ہیں, انہوں نے بار بار کہا کہ خان صاحب سیکورٹی مانگ لیتے. خان صاحب کی وہ جو 14 سے 18 کے درمیان کی جو جدوجہد ہے جس میں لڑائیاں بھی ہوئی اور نہیں ہونا چاہیے, کہ 14 کو کیوں گرفتار کرنے آئے. ہاں, یہ ورکر بھی ہمارے بچے ہیں. 2 درخواستیں ہائی کورٹ میں موجود تھیں جس میں ہائی کورٹ سے ریکویسٹ کیا گیا تھا کہ خان کو آپ جو ہے سیکورٹی فراہم کریں. ٹھیک ہے, جس لیول کی سیکورٹی وہ نہیں دے رہے تھے, مگر کیا یعنی عدالت آپ کہتے ہیں انکاری تھے. شیخ صاحب آپ کہتے ہیں عدالت انکاری تھی کہ اس طرح کی سیکورٹی نہیں مل رہی تھی خان صاحب کو. کریکٹ, اس پہ فیصلہ نہیں ہو رہا تھا, ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا, فیصلہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, ہاں. حافظ صاحب آپ کی یہ جو آپ کی بات ہے وہ کہتے ہیں وہ لیجیٹیمیٹ نہیں ہے کیونکہ سیکورٹی مانگی تھی, ان کو دی نہیں گئی. اب یہ عدالت کا چونکہ معاملہ ہے اور سب جوڈس بھی ہے, تو نوید صاحب آپ فرمائیے گا. اور ایک بڑا کلیئر کٹ آپ سے سوال ہے, اس کے اوپر لوگ کچھ چھپا بھی رہے ہیں, کچھ بیان بھی کر رہے ہیں. حافظ صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ وہ کہاوت کیوں سچ نظر آتی ہے کہ چھپتے بھی نہیں ہیں اور سامنے کھل کر آتے بھی نہیں ہیں. نواز شریف صاحب کا بیان سنائیے گا, وہ میں اسی کے تھرو یہ پوچھتی ہوں نوید صاحب سے یہ والا سوال
कि वो भी अभी भी कह रहे हैं कि जी बाकियात हैं अभी भी। बहुत सारी चीजें अब जैसे बाजवा साहब ने भी आज कहा कि फैज हमीद साहब सब करते रहे, वन मैन आर्मी थे, आपके खिलाफ जो कुछ हुआ उन्होंने किया, तो अभी तक सुना वो एक्टिव है। बिल्कुल आपके साथ इत्तेफाक करता हूँ। जी अभी तक एक्टिव हैं, बाकियात हैं, और ऑब्वियसली उनका जो इशारा है वो लीगल सिस्टम की तरफ है कि वहीं से खान साहब को बेपनाह रिलीफ मिले जा रहा है। नहीं, मेरा नहीं ख्याल, मैंने नहीं देखा कि उन्होंने कोई लीगल सिस्टम वाली बात की है, लेकिन ये ज़रूर है कि अदालतें इमरान खान को बहुत ज़्यादा रिलीफ दे रही हैं और इसमें भी कोई शक नहीं कि इमरान खान एक पॉपुलर लीडर है, लेकिन जिस तरीके से इन लोगों का रवैया है अदालतों की तरफ, मैं समझता हूँ वो नामुनासिब रवैया है कि जहाँ पे आपको रिलीफ मिल जाए वहाँ पे तो आप कहें ठीक है, और जहाँ पे रिलीफ आपको ना मिले वहाँ पे आप अदालतों पे उंगलियाँ उठाना शुरू कर दें या अदालतों पे एलिगेशन लगाना शुरू कर दें। ये जो रुझान है ये खतरनाक है। हमें सबको अदालतों का एहतराम करना ये चाहिए। आप पीटीआई के हवाले से फरमा रहे हैं या गवर्नमेंट के हवाले से? मैं जनरली सब दोनों के बारे में ये आपकी देखिए, मेरे observation लिए है। तमाम सियासी पार्टियां काबिल एहतराम है। मैं तमाम लोगों के लिए कहता हूं कि चाहे वो पीडीएम है, चाहे वो पीटीआई है, चाहे कोई भी गवर्नमेंट है या कोई भी पार्टी है, उन सबको कोई भी अदालती फैसला है तो उसका एहतराम करना चाहिए। गवर्नमेंट को फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि इलेक्शन कराए जाएं तो उनको उस फैसले का एहतराम करते हुए 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने चाहिए। इसी तरह इमरान खान साहब के हवाले से अगर कोई अदालत का फैसला है तो इमरान खान साहब को उन अदालत के फैसले का एहतराम करना चाहिए। ये जो रुझान चल पड़ा है कि हम अपनी अदलिया पर उंगलियां उठाना शुरू कर दी है, उन पर इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए हैं, अपने इदारों पर इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए हैं, ये रुझान बहुत खतरनाक है। माजी में भी आप देखें जहाँ पे इस तरह के हालात पैदा हो गए फिर मुल्क की सलामती खतरे में पड़ नहीं, जाती है। आपने ये बात दुरुस्त फरमाई थी कि अभी नवाज शरीफ साहब के इस बयान में उन्होंने कहा कहीं नहीं है एक्सप्लिसिटली कि वो अदालत की बात करें, लेकिन मरियम नवाज साहिबा इज ऑन रिकॉर्ड फॉर हैविंग सेड कि ये अदालत अपने जो है वो तराजू पलड़े के सीधे करें। बल्कि अता तारड़ साहब ने आज इस तरह की बात की है। मैं इसलिए सुना रही हूँ क्योंकि ये चीजें ऑन रिकॉर्ड है। अता तारड़ साहब की बात, और फिर मैं नवीद साहब से पूछती हूँ। चंद जज साहबान ने ये तहैया कर लिया है कि उन्होंने इमरान नियाजी साहब को इक़्तिदार की कुर्सी तक बिठाना है, लेके जाना है और इक़्तिदार अपने हाथों से उनको देना है। इसमें हमारा क्या कसूर है? जी सर, मुबैना तौर पर कौन से वो जज साहिबान हैं जिन्होंने प्लेट में रख के मैं इस इक़्तिदार हवाले देना से है कुछ नहीं कह खान सकता, साहब को? लेकिन ये रुझान खतरनाक है। मैं समझता हूँ चाहे ये नून लीग की तरफ से आए और चाहे पीटीआई की तरफ से आए, अदलिया पर इस तरह के इल्ज़ामात नहीं लगाने चाहिए। यही अदलिया ने जब आपको कल रिलीफ दिया था तो फिर आपके लिए ये अदलिया बहुत काबिल एहतराम थी, और आज अगर कोई रिलीफ देखिए, आज अभी तक कोई स्पेसिफिक अगर आप जनरली अगर लॉ पॉइंट से में देखें ना तो इमरान खान ने क्या लिया है कि चाहे 100 मुकदमात हैं चाहे 1000 मुकदमात हैं, वो गए हैं, उन्होंने प्रोटेक्टिव बेल ली है। अभी तक तो वो बेलें कंफर्म नहीं हुई किसी भी स्टेज पे। जब अगर उनकी वो बेल एप्लीकेशंस कंफर्म हो जाएं या उन मुकम्मल मुकदमात खत्म हो जाएं फिर तो कहा जाए कि अच्छा, रिलीफ ये जो भी मिल शेख सकता है। साहब भी बात एक कर रहे थे, उन्होंने कहा कि 14 को गिरफ्तार करने क्यों आ गए, 18 की पेशी थी, खान साहब ने कहा था कि मैं आ जाऊंगा। तो ये आपको इसमें कोई अभाम लेजिटिमेट? जी शेख साहब, आप हाँ यही बात ना कि 18 को उन्होंने कहा था कि मैं अदालत पेश हो जाऊंगा, तो 4 रोज पहले देखिए, क्यों उनके गिरफ्तार वारंट करना चाह रहे थे? गिरफ्तारी मेरा ख्याल है कि वो अभी तक मनसूख नहीं हुए थे, वो काबिल अमल थे और उनको तो ये जो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अगर गिरफ्तार करने जी को लगाए? उसमें तो कानून के मुताबिक वो किसी वक्त भी गिरफ्तार कर सकते हैं। अब दो तरीके थे, या तो आप उन वारंट गिरफ्तारी को मनसूख कराते, करेक्ट। और अगर और वो नहीं हुए थे। अगर वो नहीं हुए थे, अगर वारंट गिरफ्तारी वो का मनसूख नहीं हुए थे, तो फिर उनका जो पुलिस है या जो भी इदारे हैं जिनको अदालत ने ऑर्डर किया है कि उनको गिरफ्तार करके पेश किया जाए, उनकी ये जिम्मेदारी है कि वो जाएं और अपनी जिम्मेदारी अदा करें। तो एक जुमला कि क्या खान साहब के वर्कर्स ने, प्रोटेस्टर्स ने, जो कि अभी शेख साहब कह रहे हैं कि यंग क्राउड है, वो लोग जज्बाती हैं और जाहिर है अपने लीडर को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, उन्होंने गलत किया कि उन वारंट गिरफ्तारी के अमल को, जो पुलिस आई गिरफ्तार करने, उसको रेजिस्ट किया जमान पार्क पे? देखिए, नहीं, दोनों तरफ से गलत हुआ। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि पुलिस को भी इस तरीके से जाके वहाँ पे क्राउड पे इस तरह नहीं करना चाहिए था, और आगे से उनको भी रेजिस्ट नहीं करना चाहिए था। ये खान अदालत साहब को गिरफ्तारी दे देनी चाहिए थी। उनको देखिए, अगर वो है कानून का सामना करें, अगर वो समझते हैं कि वो बेगुनाह है या कोई ऐसी बात नहीं है तो वो कानून का सामना करें। FIR है, वो कहे अपने आप को बचाने के लिए जो अवाम है और जो यंग वो करोड़ कहते हैं बकौल सर इनके, कि मतलब मुझे गिरफ्तार करके 4 दिन इन्होंने कुछ करना था मेरे साथ और देखिए, कस्टडी नहीं, में रखना मेरा था नहीं पुलिस ख्याल ने। कि कोई इतना बेवकूफ होगा कि वो इनको कस्टडी में कोई इस तरह की कोई हरकत करेगा। अच्छा, अल्लाह ना करे, क्योंकि इस तरह तो हाँ, अल्लाह ना करे, डायरेक्टली किसी के साथ इमरान खान साहब पॉपुलर लीडर है, हमारे लिए काबिल एहतराम है, और अवाम में उनकी जारी बात है जो यंग पजीराई है पजीराई है एक,
تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. لیکن کوئی بھی گورنمنٹ میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ اتنی بے وقوف ہوگی کہ وہ ان کو گرفتار کر کے اپنی کسٹڈی میں ان پہ کوئی ایسے کرنے کی کوشش کرے. اگر اس طریقے سے کوئی بات کرنی ہو تو میرا تو خیال ہے کہ اس طرح پھر کسی طرح آتے جاتے کراؤڈ میں پیشی کے بعد کسی وقت بھی کوئی بھی جیسے پہلے ان پہ حملہ ہوا تو اس طرح کا واقعہ کہیں پہ ہو سکتا ہے, لیکن کسٹڈی میں تو میرا خیال ہے وہ زیادہ سیف ہے. ہاں زیادہ آپ کہتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں کرے گا, اور یہ جو خدشہ تھا خان صاحب کا یہ بہت ویل پلیسڈ نہیں تھا. آفٹر بریک ناظرین اس پہ مزید بات کرتے ہیں. اسٹے وتھ اس. جی ویلکم بیک ناظرین. حافظ صاحب, خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی آپ نے کسر نہیں چھوڑی ہے ظلم و مظالم ڈھانے کی. بین الاقوامی میڈیا بھی کیا کہہ رہا ہے, اور بین الاقوامی میڈیا کیا ساتھ ساتھ جو امریکی جو پارلیمنٹیرینز ہیں اور کانگریس مین سے اب رابطے چل رہے ہیں خان صاحب کے. آپ نے ابھی اس میں اپنے انیشل ریمارک میں کہا کہ بھئی ان کا ساتھ کیوں دے رہے ہیں, لیکن جو باتیں انہوں نے کی ایک دوسرا اینگل یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ اس میں اتنا وزن ہو کہ وہاں تک بات جا رہی ہے اور ملک کی ایک امبیرسمنٹ, ایک بدنامی ہو رہی ہے کہ آپ کی ڈیموکریٹک حکومت کیا کیا مظالم ڈھا رہی ہے اپنے سیاسی مخالف پر. یہ سنیے گا کہ امریکی جو کانگریس مین ہیں اور پارلیمنٹیرینز ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں, اور خان صاحب کی کس حد تک آگے تک رابطے ہوئے ہیں. I arranged a long telephonic conversation between Imran Khan and Congressman Mike Levin. Both of them discussed the situation in Pakistan. We have a message for police authorities to please stop harassing people, stop beating women and children, stop arresting people without any reason, because we are watching and these things have consequences and international community will act if you do not stop. اگر آپ رکے نہیں تو آپ کو سنگین نتائج کا سامنا ہوگا. بچوں خواتین پر ظلم ڈھا رہے ہیں. دیکھیے میں ایک سوال کرتا ہوں, یہ جو کانگریس مین ہے جو انسانی حقوق سے ان کا تعلق ہے جو بھی ہے, اس کو کیا حق حاصل ہے کہ ایک آزاد خود مختار کنٹری ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان کو یہ خاموش اور شٹ اپ یا سٹاپ ہونے کا کال دیتے ہیں کہ آپ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہیں, آپ یہ کرتے ہیں, آپ یہ کرتے ہیں, نوجوانوں کو جیل میں ڈالتے ہیں عمران خان کے خلاف. ان کو کیا حق حاصل ہے, یہ کیوں کرتے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے, اگر فرض کرے یہی کام جو عمران خان نے کیا یہی کام ٹی ٹی پی کرتا, اگر یہی کام پشتون تحفظ موومنٹ کرتا, اگر یہی کام تحریک لبیک پاکستان کرتا, اگر یہی کام بلوچستان کے کوئی بلوچ نیشنلسٹ یا پشتون قوم پرست کرتا, یا خیبر پختونخوا کا کوئی پشتون قوم پرست کرتا پارٹی کرتی, یا کوئی مذہبی جماعت کرتی, آج بیک آواز پوری دنیا سمیت پاکستان کی میڈیا اور یہ جو اپنے آپ کو روشن خیال کہتے ہیں یہ سارے اس تنظیم کے خلاف ایک پیج پر ہوتی ہے کہ یہ ریاست کے دشمن ہے, یہ اینٹی اسٹیٹ ہے, ان کے ساتھ قانون کی آئینی ہاتھوں سے نمٹنا چاہیے. یہ باتیں ہوتی ہیں. ایلین قرار دیا تھا کہ آپ ہمارے دیکھیں ہمارے جو وہ تو میرے ساتھ کیوں ہوا, یعنی مجھے کہا کہ آپ نان نیشنل ہے. ہاں نان نیشنل ہے. جی تو آپ نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی تھی. آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, میں نے بات کی تھی, میں اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتا رہا, میرا کوئی اور جرم نہیں تھا, ریکارڈ پر موجود ہے. تو سر وہ کہتے ہیں ہم بھی کر رہے ہیں, کون سا گناہ؟ میں اب نہیں, ہم تو یہ کہتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. اسٹیبلشمنٹ کو آئین کے جو اختیارات ہے, جو حدود ہے, اسی میں اپنے فشاران کا ذمہ داریاں نبھانا چاہیے. خان صاحب بھی تو یہی کہتے ہیں. نہ عمران خان یہ کہتے ہیں کہ آپ نے جس طریقے سے مجھے اقتدار میں لایا, آپ کے تعاون سے جو قانون سازی ہم نے پاس کی, آپ کے تعاون سے جو سینٹ میں سینٹ چیئرمین کے انتخاب کے موقع پر جو کچھ ہوا, آپ نے جو باپ پارٹی مینج کی, آپ نے جو کچھ کیا وہی کام میرے ساتھ کرے, مجھے واپس اقتدار دے. وہ یہ کہتے ہیں انتخابات کرائیں. اب چیف آف آرمی اسٹاف کے انتخابات سے کیا کام ہے, کیا تعلق ہے؟ انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس میں جو آپ کا ساتھ دیا تھا اور ان کو گرایا تھا, ان کی حکومت کو گرایا تھا, وہ نہ کرتے. انہوں نے گرایا نہیں ہے. جن لوگوں کو آپ نے انڈیپینڈنٹلی گرایا, جن پارٹیوں کی حمایت, ہاں یہ خود عمران خان کہتے ہیں کہ کون مینج کرتا تھا, آئی ایس آئی انٹیلیجنس ادارے میرا عرض یہ ہے کہ باپ پارٹی تو آپ ہی کی طرف آ گئی نا. میں اسی پر آ رہا ہوں. تو اگر ان کے پاس گئے تھے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ تو آپ کے پاس بھی ان کے کہنے پہ آئیں گے. باپ پارٹی آدھا ادھر تھی آدھا ادھر تھی. اگر اسٹیبلشمنٹ کی بات ہوتی تو ٹوٹلی آتی پی ڈی ایم کے ساتھ, آدھا وہاں اپوزیشن میں بیٹھ گئی اور آدھا یہاں ہمارے ساتھ. اسی طرح کاپ لیگ کی صورتحال تھی, آدھا وہاں پوزیشن میں بیٹھ گئی اور چودھری شجاعت ہمارے ساتھ بیٹھ گئے.
यही सूरत हाल तमाम पार्टियों की थी। अगर इंस्ट्रक्शन एस्टेब्लिशमेंट की होती तो पूरी की पूरी पार्टी पूरी की पूरी पार्टी थी। एक बात। दूसरी बात ये कि ये जो कहा जा रहा है कि पॉपुलर लीडर है, देखिए पॉपुलर लीडर कानून से बालातर नहीं है, रियासत से बालातर नहीं है, अदालत से बालातर नहीं है, पॉपुलैरिटी तो मान लेना आप फिर। नहीं बिल्कुल, ये तो मैं नहीं मानता। वो तो मैंने कल भी मेरे भाई शेख वक्कास को कहा कि ये जो दावा किया जा रहा है कि ये मकबूल है, मैंने कहा ये ना मकबूल है न कबूल है, ये सिर्फ इमरान खान और पीटीआई की भूल है। वाह भाई, ठीक है ना। आपने खूब काफिये मिलाए हाफिज साहब, लेकिन क्या कबूल या ना कबूल ना होना इसके ऊपर चलेगा मुल्क का फैसला? मुल्क का फैसला तो आवाम पे चलता है। इमरान खान का जो कंसेप्ट है, उनकी जो ज़हनियत है वो यही है, कबूल होना चाहिए। यानी जुल्म खलीलजाद आके जनरल बाजवा साहब को कहते हैं कि आप इमरान खान के साथ मसलहत करें, मीटिंग करें, फिर वो मैनेज करते हैं ऐवान सदर में। जो हम मीडिया से सुन रहा हूँ या मुख्तलिफ तजिया निगारों की तहरीर और लिखारियों की लिखी हुई बयानात में सुन रहा हूँ या पढ़ रहा हूँ, वो कहते हैं कि ये मीटिंग उन्होंने अरेंज की, जुल्म खलीलजाद ने। खुफिया 3 घंटे की मीटिंग यहाँ हुई है इस्लामाबाद में इमरान खान के साथ, जुल्म खलीलजाद की, अमेरिकन मीटिंग भी हो चुकी है। अच्छा, ये तो आपने बड़ा इंकशाफ किया। देखे ना, तो लिहाजा मैं ये कह रहा हूँ, वो तो कह रहे थे उन्होंने अपने दिल से बयान दिया है, क्योंकि उनको वाकई लगा कि क्या जुल्म हो रहा है पाकिस्तान में। मैं ये कहना चाहता हूँ आज मोहम्मद खान भट्टी जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी या सेक्रेटरी असेंबली थे परवेज इलाही के, आज वो वीडियो आपके सामने है, वो क्या कह रहे हैं? ये तनकीद तो मैं नहीं कर रहा हूँ, वो खुद कहते हैं। किसके बारे में कहते हैं? लाहौर हाई कोर्ट की जजेस के बारे में या सुप्रीम कोर्ट की जजेस के बारे में? मैं तो नहीं कह रहा। इसी तरीके से जो 90 दिन में इलेक्शन के बारे में जो फैसला आया, उन जजेस पर या उस बेंच पर जो सवालात उठाए तो याहिया अफरीदी और अतहर मिनन्ना ने उठाए। ठीक है, यानी कि आपने और 5 की बेंच में जो जमाल मंदोखेल और मंसूर अली शाह ने जो कुछ उठाया तो वो जजेस थे। तो लिहाजा इससे ये नतीजा हम अखज़ कर सकते हैं कि जजेस भी एक पेज पर नहीं है। वो बात सही है आपकी। समात है या नहीं? ये चीज रवीज साहब थोड़ा बेहतर बता पाएंगे। आपका फैसला भी मुत्तफिका नहीं है, तो इस मुतनाज़ा फैसले से तनाज़े जन्म लेता है। अच्छा, मुतनाज़ा कहा है आपने इस फैसले को, जिसमें इलेक्शन का कॉल, इसी वजह से आप कह रहे हैं कि ये मुतनाज़ा फैसला। शेख साहब, आपने सुना, मुतनाज़ा फैसला है और जजेस में आपस में ही इख्तिलाफ नहीं था, इत्तेफाक नहीं था, आई बेग योर पार्डन। और मोहम्मद खान भट्टी का जो स्टेटमेंट है वो भी सुनिएगा। इट इज नॉट एग्जैक्टली ए स्टेटमेंट, वो एक रिकॉर्डिंग है, वो वीडियो में किसी से बात कर रहे हैं, लेकिन अदालती मैनेजमेंट के ऊपर बात कर रहे हैं। चंद उसके सेकंड सुनिएगा, फिर इसके ऊपर शेख साहब बताएंगे कि हाउ वुड ही रिस्पॉन्ड टू इट। मुज़ाहिर नकवी साहब की बैकग्राउंड ये है कि उनके 2 बेटे हैं, दोनों उनके फ्रंट मैन हैं, तो वो हर गलत काम में मुब्तला है। करप्शन करते हैं, टिका के करप्शन करते हैं, सुबह से लेकर रात तक करप्शन करते हैं। तो पीटीआई और चौधरी साहब भी उनके बारे में ये कहते हैं कि भाई ये हमारे अदालतों में लुक आफ्टर करते हैं, फैसले हमारे आंख में दिलवाते हैं, तो उनका कोई काम रुकना नहीं चाहिए। वो ट्रांसफर, पोस्टिंग, हर काम में वो पैसे कमाते हैं और ठीक ठाक पैसे कमा रहे हैं। जी शेख साहब, जो अदालतें या जो जजेस रिलीफ दे रहे हैं, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल जजेस, उनका कोई काम नहीं रुकना चाहिए, पोस्टिंग, ट्रांसफर्स वगैरह का? देखिए, पहली बात तो ये है, अगर आप मुझे टाइम दें तो मैंने हाफिज साहब में भी बातें की, जरूर रिस्पॉन्ड करूंगा। बट स्टार्टिंग फ्रॉम दिस, मोहम्मद खान भट्टी की स्टेटमेंट, मुझे नहीं पता मोहम्मद खान भट्टी ने जिसको उठाया गया वहां से सिंध से और यहाँ पे पेश किया गया, उसके साथ क्या हुआ, उसने क्या बयान दिया, ये जो ऑडियो है इसका फोरेंसिक हुआ है या नहीं, ये ठीक है या गलत। मगर लेट्स से अज्यूम कर लीजिए उसकी आवाज भी है, तो आप याद कर लें इस वक्त पाकिस्तान के वजीर खजाना इसाक डार साहब हैं। आपको याद होगा कि जब उनके ऊपर बुरा वक्त आया था तो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से उन्होंने भी अपनी पार्टी के कायद और मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के खिलाफ एक बयान दिया था, जो ऑन रिकॉर्ड है, अगर किसी को याद हो या ना याद हो। इसी तरह बहुत से पीपल्स पार्टी के, बहुत से नून लीग के लोग थे जिनके बयान ऑन रिकॉर्ड है अपनी अपनी क्यादतों के खिलाफ, और बाद में उन्होंने आके कहा जी क्योंकि हम तो कैद बंद की सूरतें बर्दाश्त कर रहे थे, और फिर उनको पार्टियों ने वापस भी लिया और पार्टियों ने उनको प्रोटेक्ट भी किया। एक बात मोहम्मद खान भट्टी के हवाले से तो ये हो गई। दूसरी बात जो आपने जिसका जिक्र किया वो आपने जजों के ये इलेक्शन के फैसले के हवाले से सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने कहा मुतनाज़े है, और ये बात सही है कि बेंच में शदीद इख्तिलाफात थे। देखिए, बेंच में बेशक शदीद इख्तिलाफात हो, मेजोरिटी के साथ चीफ ने यह फैसला किया, और उसका जो कुलिया था उसको चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान ने सही समझा। उनको यही समझ आई, ये उनकी समझ का फैसला था, उनको यही समझ आई
कि इसका मतलब है इलेक्शन कराएं। उन्होंने इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान किया, सदर और गवर्नर जो है उन्होंने डेटें दी और बाकायदा शेड्यूल के मुताबिक इलेक्शन हो रहा है। अगर किसी को इस पे एतराज था या है तो वो अदालतों में उसको चैलेंज करता है। ये रिव्यू में चले जाते हैं। इनको किसी ने रोका था? कौन से अलामा ने इनको रोका था? बहुत सही बात है, रिव्यू वगैरह में कुछ भी नहीं गए और बिल्कुल ये बात सही है। आप आगे आ जाए। उससे पहले जो बातें होती रही, हाफिज साहब मेरे भाई हैं, बड़ा एहतराम है, इन्होंने कहा कि अगर तहरीक इंसाफ जो कर रही है, अगर यही काम लब्बैक करती, यही काम टीटीपी करती, यही काम बलोच करते, यही काम कोई और करता तो उससे देखें। पहली बात तो यह है, यही काम लब्बैक ने किया भी सही, और लब्बैक के एक ही दिनों में तमाम के तमाम एफआईआर खत्म भी हुए, उनके तमाम लोग फोर्स स्कूल में से भी निकले, उनकी कलदमियत भी खत्म हुई। उस वक्त तो नून लीग में से या मौलाना फजलुर रहमान साहब की क़यादत में उनके हक में बयान आए थे लब्बैक के साथ रिजवी वाला जब इशू हुआ था, उस वक्त तो इसके ऊपर कोई नहीं था बोला वहाँ। लेकिन ये तमाम काम आपकी गवर्नमेंट ने किया था ना सर, आई मीन पीटीआई के दौरे हुकूमत में हुआ है ना। मैं उसको वहाँ मिसाल दे रहा हूँ। वो कह रहे अगर ये करते तो क्या होता। इन्होंने भी तो उस वक्त उस एक्शन को सपोर्ट किया था ना। क्या इन्होंने उस वक्त तरीके मुखालफत की थी? मौलाना फजलुर रहमान का बयान उनके हक में उस वक्त मौजूद है। वो यही कह रहे हैं, वो बेसिकली कह भी ये रहे हैं हाफिज साहब कि अगर ये कोई और करता तो आप लोग तनकीद करते। वो ये नहीं कहते कि हम तनकीद करते। वो उसी गवर्नमेंट ने उसको आगे आप आ जाए। बहुत से बलोच ट्राइब्स के सरदार ऐसे हैं जिन्होंने इससे भी बढ़ के अजीबोगरीब काम किया है। सही, वो इनकी हुकूमतों के बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको बहुत से रिलीफ दिए गए हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक वक्त ऐसा आया कि जब नैब ने, और मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी बड़ा एहतराम है, नैब ने इनको एक नोटिस इशू कर दिया। हाँ, ये बात सही है जी जी। और मौलाना साहब ने कहा कि हम जो है वो आपके इसमें क्या इसे कहते हैं, कोर कमांडर के जी बाहर एहतजाज हुआ था। फिर यहाँ पे ऐसी पार्टियां मौजूद हैं, मसलन आपने कहा कि इनको 4 दिन रख के उन्होंने क्या कर लेना था। इसी मुल्क के अंदर नून लीग पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इल्जाम लगाती है कि जरदारी साहब को बेहोशी की दवाई देके उनकी जबान काट दी गई थी। जरदारी साहब ऑन रिकॉर्ड है, पीपल्स पार्टी की क़यादत ऑन रिकॉर्ड है। तो फिर ऐसे हालात में नहीं सर, लेकिन अभी आपने सुना, मैंने नवीद साहब से भी ये वाली बात अर्ज की थी। उन्होंने कहा था कि ये वो जो वारंट थे वो तो मनसूख नहीं हुए थे ना, तो अंडर दोज वारंट उनके ऊपर अमल कराना ये था काम एग्जीक्यूटिव का। और अगर ऐसी कोई चीज होती तो ये तो बहुत एक इंतहाई बेवकूफाना चीज थी। ऐसा कोई भी करने का रिस्क ना लेता कि कस्टडी में खुदा ना खास्ता खान साहब को नुकसान पहुंचाते। ये प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं, ऑब्वियसली मेरे से ज्यादा लॉ प्रैक्टिस करते हैं, समझते हैं। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की सबसे पार्टी का लीडर अगर अदालत में श्योरिटी बॉन्ड जमा करा देता है कि मैंने 18 को पेश होना है, तो मेरे ख्याल में उसके बाद लश्कर कशी का जवाज नहीं बनता। वो लश्कर कशी थी। अच्छा, लश्कर कशी थी, ठीक है। हाँ, मैं ठीक है ना। हाँ, अब आगे आ जाए यहाँ, क्योंकि आज आप लोग नहीं पेश हुए ना वो तमाम लोगों के साथ, तो वो यही कह रहे हैं। ठीक है, पार्टी, लेकिन इससे ये साबित होता है कि अदालतों का एहतराम होता है। मौलाना साहब ने कहा कि अदालतों में पेश नहीं होते, आज भी पेश हुए, उस दिन भी 9 अदालतें पेश हुए, इस्लामाबाद भी पेशी के लिए गए थे। लेकिन अब आप उनकी 18 जिलों के वो पता नहीं, वो शेख साहब वो तो नवाज शरीफ भी अपनी पेशियां वो गिनवाते हैं कि पता नहीं 300 की कितनी पेशियां मैंने भुगती हैं। एक और बात मैं जाते जाते आपको इसमें अपने उसमें कमेंट में कहता जाऊं। राइट, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है शेख साहब, इजाजत दीजिएगा। आई हैव टू गो टू अ ब्रेक और फिर नवीद साहब की इस बात पे वापस आते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। अल्लाह के हाथ है तमाम जिंदगी और मौत, लेकिन अभी बिल्कुल ड्यूरिंग द प्रोग्राम जब शेख वकास साहब से हम बात कर रहे थे तो इस्लामाबाद और लाहौर में शदीद ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। शेख वकास साहब हमारे साथ वापस हैं। मैं इसीलिए मुझे आपको रोकना भी पड़ा शेख साहब, ताकि इस वक्त और बहुत शदीद ये ज़लज़ला था। अल्लाह वंस अगेन उम्मीद यही रखते हैं कि कोई जानी नुकसान इसमें ना हुआ हो। नवीद साहब, आप जाहिर है ये बात आप फरमा रहे थे, अभी शेख साहब ने भी अपनी बात की है। आई नो हम तमाम थोड़े से डिस्ट्रैक्टेड हैं। मैं इन दोनों से पूछूंगी कि ये छोटी सी मुख्तसर सी जिंदगी है, आप लोग क्यों लड़ाई झगड़ों में गुजारें, लेकिन आप पहले अपनी जो अदालती आरा है उस पे आप रोशनी जरूर डालिएगा। अभी शेख साहब ब्रेक से पहले भी यही बात कर रहे थे कि जी इन्होंने कभी भी अपने टाइम पे जो है वो कोई पासदारी नहीं की कानून की, और इनके अपने भी स्टैंडर्ड्स कुछ और हैं। और परवेज इलाही साहब, क्योंकि एक क्लैरिटी के लिए और दोनों मौकफ सामने रखने के लिए ये बात जरूरी है करना, परवेज इलाही साहब ने जो मोहम्मद खान भट्टी साहब की जो वीडियो है उसके ऊपर एक उन्होंने अपना जवाब दिया है कि जी
کس کے تحت اور کن محرکات کے تحت ان کے ویو میں یہ ریلیز کی گئی ہے. وہ کہتے ہیں مریم نواز اور شریف خاندان چاہتے ہیں کہ ہائی کورٹ اور ججز ان کے انڈر پریشر رہیں. یہ چاہتے ہیں کہ معزز جج صاحبان تمام فیصلے شریف خاندان سے پوچھ کر سنایا کریں. نواز شریف اور مریم نواز کی حکومت اپنے مخالفین کو نامعلوم افراد کے ذریعے اپنے مرضی کے مطابق بیان دینے پر مجبور کر رہے ہیں. یہ سر آپ کو لگتا ہے یہ جو محمد خان بھٹی کا سٹیٹمنٹ ہے یہ کوئی آؤٹ آف پریشر ہے یا؟ دیکھیں مجھے تو ان کی سٹیٹمنٹ کی سمجھ نہیں آئی کہ ایک دفعہ کوئی آدمی بیٹھ کے یہ بات کہہ دے تو کیا اس پہ یقین کر لیا جائے جبکہ اس کے پاس کوئی ایویڈنس نہ ہو اس چیز کی. اس طرح تو کوئی بھی بیٹھ کے کسی پہ بھی سٹنگ ججز کے اوپر انہوں نے بڑے سنگین الزام لگائے. کسی کے بھی اوپر کوئی الزام لگا دے کہ وہ رشوت لیتا ہے یا اس کے بیٹے ایسے کرتے ہیں یا اس کے والد صاحب ایسے کرتے ہیں تو کیا ہم سارے اس پہ یقین کر لیں گے اور ہم اس پہ بات کرنے لگ پڑیں گے؟ میں کہتا ہوں یہ بڑا انجسٹیفائڈ سی بات ہے. دوسرا ایک یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ایز پر مائی انفارمیشن کو اس وقت کسٹڈی میں ہے تو یہ سٹیٹمنٹ کسٹڈی کے دوران دی گئی ہے یا کسٹڈی سے پہلے کی ہے یہ بھی ابھی واضح نہیں ہے. تو بغیر کسی ایویڈنس کے ایک بیان دے دینا کسی عدلیہ کے معزز جج کے خلاف میں کہتا ہوں یہ بہت غیر مناسب بات ہے. عدلیہ ہی ایک اب واحد ادارہ رہ گیا ہے کہ جس سے ہمیں امید ہے. لیکن نوید صاحب مریم نواز صاحبہ نے بھی نا اپنے آپ کو یاد ہوگا وہ جلسے میں انہوں نے 2 ججز جن میں سے ایک یہی تھے یہی والے جج صاحب اور سٹنگ ججز ان کی تصاویر چلائی تھیں. اور دیکھیں بہت زیادہ میں دونوں طرف سے میں چونکہ وکلاء کمیونٹی کا نمائندہ ہوں میں کسی سیاسی جماعت کی سائیڈ لیے بغیر میں یہ کہوں گا کہ چاہے وہ کسی بھی جماعت کی طرف سے ہو چاہے ان کی طرف سے ہو نون لیگ کی طرف سے پیپلز پارٹی کی طرف سے پی ٹی آئی کی طرف سے کسی کی طرف سے بھی جب وہ عدلیہ کے خلاف ایسی بات کرتے ہیں تو ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ ہمارے ملک کا ایک اہم ادارہ ہے یہ ملک کا ایک تیسرا ستون ہے. جب آپ ان کو آپ بدنام کریں گے یا ان پہ انگلیاں اٹھائیں گے تو پھر ہمارا ملک کمزور ہوگا. پہلے بھی میں نے کہا سیاستدانوں کو آپس کی لڑائی آپس میں لڑنی چاہیے. یعنی کوئی بھی کسی کو پریشرائز کرنے کی کوشش نہیں کر رہا. یہ حکومت کہتے ہیں یہ جو خان صاحب مجمع لے کے جاتے ہیں اس کے تھرو پریشرائز کر رہے ہیں. یہ ان کی اپنی سوچ ہوگی. آپ کو لگتا ہے اس سے کوئی پریشر نہیں آتا؟ میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی پریشر آتا ہے. اس سے کوشش ہو سکتی ہے پریشر میں لانے کی لیکن نہ اس سے کوئی پریشر میں آتا ہے اور نہ اس کی کوئی اتنی ایویڈنٹری ویلیو ہے اس طرح کی سٹیٹمنٹ کی کہ ایک سٹیٹمنٹ بیک کہ میں ابھی کہہ دوں کسی پہ الزام لگا کے کہ وہ رشوت لیتا ہے تو کیا اس پہ یقین کر لیا جائے گا جب تک کہ میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہوگی جب تک کہ میں اس کی فورم پہ پروو نہیں کروں گا. یعنی یہ ڈیو ٹو لیک آف ایویڈنس اس میں آپ کہتے ہیں سبسٹنس کم ہے. یہ مختصر جو آخری 1 منٹ ہے حافظ صاحب سے بھی اور شیخ صاحب سے بھی. حافظ صاحب خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین تو یہ تمام معاملہ دیکھا ہے اتنا شدید زلزلے کے جھٹکے آ رہے ہیں اور کیا حالات ہیں. آپ دوستی کریں ان کے ساتھ آپ نے سخت قسم کی لڑائیاں لڑی ہیں. میری بات سنیں ایک ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں سب سے بری بات جھوٹ بولنا ہے لہذا جھوٹ سے پرہیز کریں. اب خان صاحب خود کہتے ہیں میں نہیں کہتا ہوں کہ یو ٹرن لینا یہ عظیم قیادت اور عظیم شخصیت کی پہچان ہے. اب یو ٹرن کا مطلب کیا ہے؟ یو ٹرن کا مطلب جھوٹ ہے. یو ٹرن کا مطلب یہ وعدہ خلافی کرنا یہ یو ٹرن ہے. قوم کے ساتھ میں نے وعدہ کیا تھا وہ میں نے پورا نہیں کیا میں نے یو ٹرن لے لیا. میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا اگر گیا تو خودکشی کروں گا یو ٹرن لے لیا. میں نے کہا میں 50 لاکھ نوکریاں دوں گا 50 لاکھ گھر دوں گا 1 کروڑ نوکریاں دوں گا وعدہ خلافی کی یہ یو ٹرن ہے. مطلب کتنی مثالیں میں آپ کو دے دوں. انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ پاشش تنظیم ہے. چودھری پرویز الہی کو کہا پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے. یہ سارے یہ سب سے یو ٹرن لے لیا. وہ آپ کو بھی نوٹریبل کے بارے میں کیا کہتا رہا. شیخ صاحب بھی آپ کی اس بات پہ مسکرا رہے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں آپ نے بھی کہا تھا بدلہ نہیں لیں گے سیاسی انتقام نہیں لیں گے. آپ خان صاحب سے سیاسی انتقام نہیں لیں گے. خان صاحب کے خلاف ایک کیس بھی ہم نے نہیں کیا تو شاخانہ کے کیس میں ان کو بلایا ہوا. تو شاخانہ کیس کس نے بنایا؟ فارم فنڈنگ کیس ان کے خلاف اکبر ایس بابر نے بنایا. آئین شکنی کا فیصلہ قاسم سوری نے غیر آئینی رولنگ دی. سپریم کورٹ نے کہا کہ خان بھی آئین شکن ہے سوری بھی آئین شکن ہے الوی بھی آئین شکن ہے. قاضی فیض اسحاق کے پاس اس کے خلاف ریفرنس بھجوایا ان کی اہلیہ کو گھسیٹا عدالتوں میں. لہٰذا سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ خان بددیانت ہے. یہ تو ہم نے نہیں کیا. ٹھیک ہے جی شیخ وقاص صاحب یہ تمام چیزیں آپ کی اپنے کیا دھرا ہے. آپ سے نہ کوئی انتقام لیا گیا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم زندگی موت دونوں اگر اللہ کے ہاتھ میں ہیں تو خان صاحب نے یہ کیوں خدشہ اس کے پیش نظر وہ اپنی پیشیوں سے بچ رہے ہیں. یہ بھی ایک بڑا ضروری سوال ہے جو کہ آج کے تناظر میں کرنا ضروری ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ زندگی اور موت یقیناً صرف اور صرف اللہ کے ہی ہاتھ میں ہے. یہ زندگی اسی کی دی ہوئی ہے اور وہ اللہ ہی اس کے اوپر قادر ہے.
दूसरी बात यह है कि इसी मजहब के अंदर हिफाजत भी आपका हक है, और ये हिफाजत हक ना होता तो मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास दर्जनों गार्ड हैं, तो ये भी छोड़ देते। ये तो मजहबी आदमी है। अच्छा, फजलुर सही। रहमान साहब के साथ MNA हैं, ये भी अपने गनमैन वापस कर दे। सिक्योरिटी इनके जो वजीर हैं, जो मौलाना साहब के बेटे, उनकी सिक्योरिटी के ऊपर 4-4 पुलिस स्क्वाड्स हैं, उसको भी वापस कर दे। तो हिफाजत हक है अल्लाह ताला की तरफ से, और आप इस्लामी हिस्ट्री में देखें, आपकी हिफाजत का आपको हुक्म दिया गया है। नंबर 1। नंबर 2, जो मैं आपको बात करता हूँ, मैंने कहा स्टैंड चेंज करना झूठ बोलना है। फिर तो नून लीग ने कहा था कि हम सड़कों पे घसीटेंगे जरदारी साहब को। मौलाना फजलुर रहमान साहब के नून लीग के बारे में क्या बयानात हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में एक दूसरे के लिए क्या कहते रहे हैं, ये हुकूमत MQM और MQM हुकूमत के बारे में क्या कहती रही है, यहाँ पे ये सारी पार्टियां कलदम जमातों सिपाही साहबा को उनके बारे में क्या कहते रहे हैं, जो आज एक दूसरे के इत्तेहादी हो गए हैं, जो वॉर ऑन टेरर लड़ रहे थे, वो उसामा बिन लादेन के साथ मुलाकातें करते रहे, ये बेनजीर साहिबा कहती थी और ऑन रिकॉर्ड है। हाँ। स्टांसेस चेंज करने हैं तो फिर हम गवर्नमेंट में चलिए, दोनों तरफ से लेके बड़ी लंबी लंबी फहरिस्तें हैं कि छोड़ किस किस ने किन किन मौक़ों पे स्टैंड्स अपने चेंज किए। अभी के लिए नाजरीन इतना ही। तमाम हजरात का बहुत शुक्रिया, आपके देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।